अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सब पर सलामती हो। आज की ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, कुछ ट्वीट्स भी हैं, वो आपसे शेयर करने हैं। कुछ सहाफ़ियों के तज्ज़िये भी हैं, वो भी आपसे शेयर करने हैं। सबसे पहले ये कि तहरीक इंसाफ ने मुल्क भर में जलसे जुलूस और कन्वेंशन करने के लिए इंतज़ामिया से इजाज़त मांग लिया। सबसे पहले जो है लिबर्टी चौक में जलसा करने के लिए इंतज़ामिया ने इजाज़त मांगी, जो अप्रूवल उनको नहीं दी गई। फिर लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया गया, वहाँ दरख्वास्त जो है समात के लिए मुकर्रर की गई थी, जिस पर आज समात होनी थी, लेकिन आज जो है जज साहब अवेलेबल नहीं थे। आज 11 तारीख़ है, 15 अक्टूबर को तहरीक इंसाफ ने इजाज़त मांगी लिबर्टी चौक के लिए। देखते हैं फिर अगर उनको इजाज़त मिली और अगर लेट मिली तो भी मुश्किलात हो सकती हैं, क्योंकि कन्फ्यूजन का शिकार हो जाती है आवाम के, पता नहीं जलसे की इजाज़त मिलती है या नहीं मिलती। तो उस हिसाब से जो है ना इंतज़ामिया ने तैयारी भी करनी होती है। तो दरख्वास्त की जो समात है, हो सकता है कि वो फिर कल की डेट में जो है ना समात के लिए मुकर्रर की जाए, उससे के हवाले से भी आपको फिर अपडेट देंगे। नवाज शरीफ साहब के हवाले से एक इंजीनियर इसरार आवान साहब ने ट्वीट किया है कि जिसने 35 साल में कुछ नहीं किया, वो अगली बार में सब कुछ कर देगा। जिस तरह रजीम चेंज ऑपरेशन से पहले शहबाज शरीफ साहब ने कहा था कि मुझे अगर 6 महीने दे दिए जाएं तो मैं मुल्क की मईशत का जो बेड़ा है, यानी कि उसको ऊपर लेकर जाऊंगा, इकोनॉमिक ग्रोथ रेट को। उसके बाद 16 महीने क्या हुआ वो बताने की ज़रूरत नहीं है। अब जाते जाते शहबाज शरीफ साहब ने कहा था कि ये तो महज आपने एक झलक देखी है। अगर आने वाले 5 साल शहबाज शरीफ साहब को या नवाज शरीफ साहब को दे दिए जाएं तो जो नहीं होना था वो भी हो जाएगा। मौलाना फजल रहमान साहब का एक तो कल परसों इसराइल के हवाले से और फ़लस्तीन के हवाले से उन्होंने एक मुतनाज़िया बयान दिया है कि जो किसी दूसरों पर फतवे छाड़ते रहे हैं कि फ़लाँ यहूदी एजेंट है, फ़लाँ यहूदी एजेंट है, उनका एक बयान है, वो आप मुलाहिज़ा फरमाएं कि हमास से हमारी दरख्वास्त है कि वो इसराइलियों को गज़ांद ना पहुँचाएँ, यानी कि इसराइल के बच्चों, ख़वातीन, बुज़ुर्गों को गज़ांद ना पहुँचाएँ। असल में होना तो ये चाहिए था कि इसराइल, ये जो हमास का हमला था, इसराइल की जुल्म और बर्बरियत का रद्द अमल था। इसराइल के हमलों की जुल्म की मज़म्मत करने की बजाय मौलाना फजल रहमान साहब ने हमास के हमलों की यानी कि मज़म्मत कर दिया है कि आप जो है औरतों, बच्चों, बूढ़ों का ख्याल रखें, उनको नुकसान ना पहुँचाएँ। कुछ लोग इसको देख रहे हैं कि इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी करने से जो है ना रोकने के लिए मौलाना फजल रहमान साहब ने हमास से कहा है। तो वो मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान में 16 महीने जो हुआ, औरतों के साथ, बच्चों, बुज़ुर्गों, इबाद फ़रूक, अम्मार फ़रूक का जो मामला था, जो बच्चा यानी कि इनकी जुल्म और बर्बरियत का निशाना बना, उसकी फैमिलीज़ को, इबाद फ़रूक की फैमिलीज़ को जो है निशाना बनाया गया, हिरासा किया गया। उसके अलावा भी तैयबा राजा, सनम जो है ना जावेद, फलक जावेद और आलिया हमज़ा, इसके अलावा जो 40 से 50 ख़वातीन हैं वो अभी तक भी जेलों में हैं, उनको उनकी ज़मानत होती है, फिर गिरफ़्तार कर लेते हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद जो कैंसर की सर्वाइवर है, कैंसर का एक बहुत बड़ा मर्ज़ जो उससे उन्होंने अभी सर्वाइव किया है, 70 से 72 साल औरत, बुज़ुर्ग औरत, उसके साथ जो हो रहा है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान, उनकी ज़मानत होती है, फिर उनको गिरफ़्तार किया जाता है, यानी कि 6-6, 7-7 बार उनकी ज़मानत हुई है, फिर जो है ना उनको अरेस्ट कर लिया जाता है। 4x4, 6x6 के कमरों में उनको रखा जाता है, उनको अज़ियत दी जा रही है। इमरान खान साहब को देख लें, मोहम्मद अली साहब को देख लें, इसके अलावा अली मोहम्मद खान साहब को, सॉरी, उसको देख लें, शाह महमूद कुरैशी, सदाकत अब्बासी, उसके साथ क्या हुआ, 4 से 5 हफ्ते गायब रहने के बाद फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस, इंटरव्यू, उस्मान डार, उसके बिजनेस है, ये सब आपको मैं पहले बता चुका हूँ। यानी कि जो पाकिस्तान में हुआ वो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी नहीं थी। लाठी चार्ज, शैलिंग, लोगों की दीवारें फलांगना, गेट तोड़ देना, अंदर दाखिल हो जाना, बग़ैर अरेस्ट वारंट के, बग़ैर किसी नोटिस के लोगों को उठा लेना। परवेज़ इलाही के साथ क्या हुआ, ज़मान पार क्या हुआ, ये सब आप लोगों ने देखा। वाटर कैनन, शेल्स फायर। यहाँ मौलाना फजल रहमान को ना तो इस्लाम याद आया, ना शरीयत याद आई, ना सीरत नबी याद आई,
اور نہ ہی اسلامی روایات اور انسانی حقوق کے جو ہے نا پامالی دکھائی دی۔ لیکن اسرائیل کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان صاحب فوراً انہوں نے بیان دیا ہے اور جنگ حماس کو جو ہے نا وارننگ دی ہے کہ آپ اسرائیل کے بچوں، بوڑھوں اور بزرگوں کو، جو اسرائیل کے بچوں، بوڑھوں اور بزرگوں، عورتوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس پر مولانا فضل الرحمان صاحب ابھی بھی خاموش ہیں، اور حماس کے حق میں یا فلسطین کے حق میں ابھی تک نہ تو ریلی نکالی ہے اور نہ ہی کوئی ایک اسٹرانگ قسم کا میسج فارورڈ کیا ہے کسی یعنی کہ اسرائیل کو یا یورپی یونین کو۔ ایک اور عدیل راجہ صاحب کا ٹویٹ ہے، انہوں نے کہا کہ میٹنگ ایوان صدر میں ہوئی، یہ محمود مولوی کا بیان تھا۔ پھر کہتے ہیں کہ میٹنگ زمان پارک میں ہوئی، یہ عثمان ڈار صاحب کا بیان تھا۔ صداقت عباسی صاحب کہتے ہیں کہ زوم میٹنگ ہوئی تھی جس میں ملزم یا مجرم عمران خان صاحب نے 9 مئی کے ٹارگٹ جو ہے نا انہوں نے اچیو کرنے کا کہا تھا، یعنی کہ 9 مئی کا ماسٹر مائنڈ بتانے کی عمران خان کو کوشش کی گئی ہے۔ اب عدیل راجہ صاحب نے کہا کہ اب جو اگلا انٹرویو دے گا وہ بولے گا عمران خان نے آرڈر فوڈ پانڈا پر دیا تھا۔ لگتا تو ایسے ہی ہے، یہ بات ان کی میں ایگری کرتا ہوں کہ جتنے لوگوں نے بھی پریس کانفرنسز کی ہیں ان کے مختلف بیانات ہیں، وہ 9 مئی کے دن یا 10 مئی کے دن وہ عوام سے کیا کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب نے یہ انسٹرکشن دیا ہے، پر امن رہنا ہے، احتجاج کرنا ہے، کسی چیز کا جلاؤ گراؤ یہ نہیں کرنا۔ لیکن کچھ دن یا کچھ ہفتے غائب رہنے کے بعد پھر جب میڈیا پر آتے ہیں تو ان کے جو بیانات ہوتے ہیں وہ ماضی کے بیانات سے مختلف ہوتے ہیں۔ ایک اور بھی تو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ عمران خان صاحب کو جھوٹے مقدمات میں پھنسانے، الیکشن سے دور رکھنے یا لمبی قید میں ڈالنے کے لیے یہ سارے جو پروپیگنڈے ہیں یہ بنا لیے گئے ہیں اور اس پر بہت جلد عمل درآمد ہوگا، اور 17 اکتوبر کو جو ہے وہ فرد جرم بھی لگنے والی ہے، اور یہ عوام کا ایک بہت بڑا امتحان ہے جس میں انہوں نے پاس یا فیل ہونا ہے۔ مولانا فضل الرحمان کا ایک اور بیان سامنے گزرا ہے کہ جنوری کے آخر میں الیکشن ہوں گے تو آدھے ملک میں تو برف باری ہو رہی ہوگی۔ یہ ہے وہ نظام، یہ ہے وہ خوف، ڈر کہ ایک آدمی جیل میں ہے پھر بھی وہ لوگ ڈر رہے ہیں الیکشن سے جو آزاد ہیں، جن کو ماحول میسر ہے، جلسے جلوس کریں، کنونشنز کریں، چاہے جو بھی الیکشن کمپین کریں، ان کو ہر چیز سہولیات جو ہیں وہ پرووائڈ کی جا رہی ہیں۔ لیکن جس کو جو جیل میں ہے، جس کی آدھی سے زیادہ لیڈرشپ یا تو پریس کانفرنسز کر چکی ہے یا مشکلات میں گری ہوئی ہے، جیلوں میں ہے، وہ الیکشن ڈیمانڈ کر رہے ہیں، ان کو پھر بھی ان کو جو ہے نا ماحول پرووائڈ نہیں کیا جا رہا کہ آپ جلسے جلوس کریں، ان کو اجازت نہیں مل رہی۔ بہت بڑا خوف جو ہے یہ دیکھنے میں نظر آ رہا ہے۔ سعودی عرب نے کہا ہے کہ سعودی عرب جائز حقوق کے حصول کے لیے فلسطینی عوام کے ساتھ کھڑا ہے۔ اس طرح کا بیان پاکستان کی طرف سے جانا چاہیے تھا، بہت اچھا بیان ہے، ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، اور ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ جس طرح امریکہ اور یورپی یونین اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہو گیا، اس طرح مسلم امہ کو بھی فلسطین کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے تھا، کیونکہ حماس نے جو بھی کیا ہے یہ ایک صرف ریئیکشن تھا، رد عمل تھا۔ حبیب اکرم صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان کو جس نسل نے ووٹ دیا وہ ابھی تک جوان ہے، اور اس نے عمران خان صاحب کا پیغام جو ہے اگلی نسل کو بھی فارورڈ کر دیا ہے۔ یوں اگلے کئی برس تک عمران خان کے نام پر ہی سیاست ہوتی رہے گی، اور جو اس نے عوام کو شعور دیا ہے وہ جو ہے نا اگلی نسل تک جو ہے نا یہ ٹرانسفر جو ہے نا نسلیں کرتی رہیں گی۔ ان کے کتنے بھی مخالفین پیدا ہو جائیں، ان کی پہلی شناخت عمران خان ہی ہوں گے۔ یہ حبیب اکرم صاحب کا ٹویٹ ہے، اور یہی ہونا ہے۔ جس کو آپ کچلنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ اس کو کچلنے کے لیے عوام میں جو ہے آپ نے ایک سٹرونگ بیانیہ بنانا تھا عمران خان صاحب کے خلاف، وہ جو آپ نہیں کر سکے۔ اب نواز شریف صاحب آنے کی سوچ رہے ہیں، کچھ لوگ اس کو مشورے دے رہے ہیں کہ نہ آئے، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آ جائیں، جو کہہ رہے ہیں کہ آ جائیں۔ ایک ذرائع سے بھی خبر ملی ہے کہ وہ آتے ساتھ ہی جیل میں چلے جائیں گے اور کوئی ان کو رعایت نہیں ملے گی، اور جو تاحیات نااہلی ہے وہ بھی قائم رہے گی، کیونکہ وہ اس وقت اشتہاری ہیں قانون کی نظر میں اور مجرم ہیں، اور قانون کے حساب سے ان کے ساتھ وہی ٹریٹمنٹ ہونا چاہیے جو قانون کہتا ہے۔ ہم انتقامی کارروائی کسی قسم کی نہیں چاہتے، صرف قانون کے مطابق جو ہونا چاہیے وہ ہونا چاہیے۔
इमरान खान साहब आलमी दुनिया में कश्मीर और फ़लस्तीन की तवाना आवाज़ हैं, रहे हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये अरब सहाफ़ी सामी हाशमी अल-हमदी साहब कह रहे हैं। अरबिक जो तज्ज़ियाकार हैं, सहाफ़ी हैं, वो इमरान खान साहब के हवाले से पहले भी एक ट्वीट सामने आया था कि सिर्फ़ 1 या 2 दिन के लिए अगर इमरान खान साहब को छोड़ दिया जाए तो वो फ़लस्तीन की एक हिमायत में या उसके हकूक़ की एक बेहतरीन जंग लड़ सकते हैं और वो लड़ने की अहलियत रखते हैं। तो मुस्लिम उम्मा जो है सिर्फ इमरान खान साहब को देख रही है। वो समझते हैं कि उनके हकूक़ की हिफाजत या उनके हकूक़ की आवाज़ जो है यूनाइटेड नेशन में या आलमी सतह पर सिर्फ इमरान खान साहब भी उठा सकते हैं, और कोई भी इसके काबिल। बहुत मायूस कन जो ट्वीट्स हैं और बयानात हैं वो पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से या दीगर इदारों की तरफ से जारी हो रहे हैं। इससे स्ट्रॉन्ग मैसेज जाना चाहिए था, क्योंकि अवाम पाकिस्तान की वो हमास के साथ खड़ी है, फ़लस्तीनियों के साथ खड़ी है। उसी तरह का रिएक्शन जाना चाहिए था हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, जो बदकिस्मती से नहीं गया। अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि फ़लस्तीन से हमको मोहब्बत क्यों है, या फ़लस्तीन से हमारी दिल लगी क्यों है, और कितने पॉइंट्स हैं जिनकी बिना पर हम फ़लस्तीनी सरज़मीन से मोहब्बत रखते हैं या हमें रखनी चाहिए। और अपने आने वाली नस्ल को भी वो हमसे पूछें या ना पूछें, हमें उनको बताना चाहिए कि फ़लस्तीनी सरज़मीन हमारे लिए क्यों मुक़द्दस और अहम है। ये हम बताएंगे आपको अगले वीडियो में। तब तक अपना और अपने चैनल का ख्याल रखिएगा, इसको सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। शुक्रिया।